जिन लोगों की बिल्लियों का खाना हेलीकॉप्टर्स में उड़ के जाता है, वो इमरान खान से कहेगी तुम जेल से डरते हो। जरदारी तो 3 दिन जेल में नहीं बैठा, पहले अस्पताल में था, फिर 11 साल एक कोठी में गुजारे, उस कोठी में कौन आता था क्या करता था हमें नहीं पता। तो हमारे मुंह ना खुलवाएं। अल्लाह का शुक्र है इमरान खान के वर्कर हैं, आपके वर्कर नहीं हैं। हम हया वाले लोग हैं, हया की बात करते हैं। वो तो कहता है कि बख्तावर ने क्यों इमरान खान की मिसेस को और उनकी ज़ात को निशाना बनाया। इनकी ब्रॉटअप यही है, इनका ख़ानदान यही है, इनकी सोच यही है। ये बेनज़ीर भुट्टो के बच्चे तो नहीं हैं, ये तो जरदारी ख़ानदान है। बेनज़ीर भुट्टो अल्लाह अपनी, हम पश्तो में कहते हैं उसकी ज़मीन की मट्टी के साथ अल्लाह उसको बख्शे, उसमें बहुत कमज़ोरी होंगी पर तगड़ी औरत थी, अच्छी औरत थी, गंदी बातें नहीं करती थी। माय फादर अल्लाह ब्लेस हिम, वो कहते थे कि बेनज़ीर भुट्टो वाज अ बिगर मैन देन हर फादर। बेनज़ीर भुट्टो के साथ जो जनरल ज़िया ने किया, उसने कभी भी नवाज़ शरीफ की तरह नहीं रोती थी कि मुझे क्यों निकाला। वो तगड़ी औरत थी। उसके साथ जो जिस्मानी तशद्दुद किया इन प्रिजन, उसके वालिद की फांसी के बाद वो 6 महीने हॉस्पिटल में थी, कभी वो चू चू नहीं करती थी। बट ये आले जरदारी है, ये आले बेनज़ीर नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच हाजिर खिदमत हूँ। इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद है, जहाँ पर 4 रोज़ से जो है PTI के अरकान पार्लियामेंट जो है वो सरापा एहतजाज है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बानी PTI इमरान खान के इलाज के हवाले से, उनकी आँख के हवाले से, उनकी सेहत से मुतालिक कंसर्न लेके बैठे हैं, लेकिन हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि अडियाला में अचानक खबर आती है कि वहाँ पर एक एम्बुलेंस दाखिल होती है और उसमें कोई 5 रुकनी एक मेडिकल स्टाफ होता है, और उसके बाद ये भी ज़राए से खबर चलवाई जाती है कि इमरान खान की बहनों से, उनकी फैमिली से और PTI से रब्ता किया गया कि अपनी तरफ से कोई बंदा नॉमिनेट करें, लेकिन नहीं किया गया। लेकिन रस्मी तौर पर यह खबर नहीं चलाएगी बल्कि ज़राए से, और वो ज़राए क्या है सबको पता है। एक मतलब फिर हमारे साथ PTI रहनुमा शानदाना गुलजार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रुकने कौमी असम्बली भी हैं। मैडम क्या देखती हैं ये जो एटीट्यूड है, एक तरफ कहते हैं कि हमने बुलाया, दूसरी तरफ ज़राए से खबर, और कभी कहते हैं पिम्स पे चेकअप हुआ है, कभी कहते हैं नहीं हुआ। ये ओवरऑल आप इसको कैसे समराइज़ करेंगे? देखिए, झूठे की पहचान यही होती है। अभी मैं देख रही थी कोई ट्वीट आई है कि खान साहब की आंख 75% ठीक हो गई है माशाल्लाह। जिस तरह पाकिस्तान में पिछले 3 सालों में $100 अरब की इन्वेस्टमेंट आ गई है, इसी तरह जो आंख इन लोगों ने खुद 85% ख़राब की, अब वो ओवरनाइट 70% ठीक भी हो गई है। देखिए, हर चीज़ का एक तरीका होता है। इमरान खान इनको अक्टूबर से कह रहे कि मेरी आंख में दर्द है। 4 महीने इमरान खान को डॉक्टर से नहीं दिखाया जाता। जब एक रात को इमरान खान की बिनाई ख़त्म होती है, चोरों की तो चोरों की आदत होती है, आधी रात को पिम्स लेके जाते हैं, सुबह 1 बजे सुबह 3 बजे उनकी आंख में इंजेक्शन लगता है, उनको एनेस्थीसिया दिया जाता है और कहा जाता है कि अब बेहतरी की तरफ बात चली जाएगी। यानी उस रात को खान का ब्लैक आउट हो चुका था एक आंख में कम्प्लीटली। तो अब ये जो बात भी करेंगे उस पर यकीन कौन करेगा? अभी सबूत चाहिए। जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि खान का अस्पताल लेके जाया जाए, उनका मुआवजा किया जाए। हमें सुनने में आया कि उनकी बहनों ने यही रिक्वेस्ट की कि हमारे घर का डॉक्टर या कोई जिनका जो नौशरवान बरकी है वो हो जाए, या कोई डॉक्टर उज़मा खुद उनकी बहन डॉक्टर है वो हो, और जो इलाज कराना शिफा में करवा दें। हम ये तो नहीं कहते ना कि PTI उनका इलाज करेगी, उस पर भी इनको मसला था। अब कह रहे हमने अडियाला डॉक्टर्स भेजे हैं और फैमिली वाले को नहीं जाने देंगे। अगर ये बात सच भी कहते हो ना, वो बॉय हु क्राइड वुल्फ वाली बात हो गई है। ये इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं कि इनका सच कोई मानने को तैयार नहीं है। अभी क्या समझती हैं कि क्या ऐसे इक़दाम हों कि जिसपे PTI मुतमईन होगी और आप लोग यहाँ से उठ के अपने घरों में चले जाएंगे? देखिए, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने सलमान सफ्तर साहब को फ्रेंड ऑफ द कोर्ट अपॉइंट किया, वो गए खान साहब से मिले, खान साहब से रिपोर्ट लिखी, और बार बार चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट कह रहे थे कि जो रिपोर्ट सलमान सफ्तर साहब ने लिखी है उस पर गवर्नमेंट भी एग्री कर रही है। यानी वाकई उनका बाथरूम गंदा है, वाकई उनका खाना गंदा है, वाकई उनके बाथरूम के ऊपर कैमरा लगाए हुए उन पर स्पाई करने के लिए, वाकई उनकी आंख जाती गई जी माशाल्लाह। और ये गंदे लोग, गंदी ज़हनियत, और खान साहब की आंख वाकई जाती गई, तो प्लीज़ जाके उनका इमीडिएट चेकअप करें। इमीडिएट में भी 4 दिन लग गए। ये अगर चीफ जस्टिस का अपना औलाद होती, अपने ख़ानदान होता, नवाज़ शरीफ, शहबाज, जरदारी, बिलावल होता, 4 दिन लगाते इसमें, चलो वो भी हमने बर्दाश्त कर लिया। 4 महीने से कह रहे आपने 4 दिन और लगा लिए। होना ये चाहिए था, अगर आप जेन्युइन होते खान साहब की मदद करने के लिए। अडियाला में चोर, चक्के, ड्रग ट्रैफिकर्स, ह्यूमन ट्रैफिकर्स, कातिल, हर किस्म के लोग हैं। वो 5 लाख से 20 लाख देते एडमिनिस्ट्रेशन को, अडियाला की जो है, पंजाब की जो मरियम की पुलिस है, हर चीज़ अवेलेबल होती है जेल में, AC भी होता है, खाना भी होती है, TV भी है, मज़े भी है, हर चीज़ वहाँ जाती है। मैं तो अडियाला में टाइम गुजारा हुआ है ना। तो क्या इमरान खान को आप सही मुआलिज टाइम पे फराहम नहीं कर सकते थे? आपको कितनी तकलीफ हो रही थी काम करने से, बट डिलिबरेट तकलीफ उसको दे रहे थे ना, वो तो प्रूव हो गया बियॉन्ड एनी शैडो ऑफ डाउट। अब ये है, अगर ये चाहते हैं
اسی سلمان صفدر کو دوبارہ فرینڈ آف دا کورٹ اپوائنٹ کرے, وہ چلا جائے, اور ایک ڈاکٹر جو خان کا اپوائنٹ کیا, ان کے خاندان کا اپوائنٹ کیا ہو, اگر فیملی کی ممبر ڈاکٹرز میں چلے جائے اور بھی اچھا ہے, اور وہ جا کے دیکھ لیں. بے شک وہ کوئی گارنٹی دے دے کہ ہم پولیٹیکل بات نہیں کریں گے, بٹ ایٹ لیسٹ کو ویریفائی تو کر دے کہ جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی 70% آنکھ ٹھیک ہوگی, ثبوت کون دے گا اس کا؟ کل ایک مبینہ ایک آڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے, آپ نے بھی شاید سنی ہو وہ آڈیو, جس میں وہ ایک صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو بیسیکلی شفا آئی انٹرنیشنل لایا گیا. اچھا, وہاں پر جو ڈاکٹر صاحب تھے انہوں نے دیکھا, انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیا, بھائی یہ تو ضائع ہو چکی ہے, میں اس پہ کچھ نہیں کر سکتا. تو اب یہ یعنی کہ آپ لوگوں کو بھی, آپ لوگوں سے مراد آپ کے کچھ فیڈ کر کے جی عمران خان ٹھیک ہے, بہتر ہے, اور دیکھیں اگر عمران خان ٹھیک ہوتے نا تو کبھی بھی اس سپریم کورٹ نے, اس ڈھیلی سپریم کورٹ نے کبھی بھی سلمان صفدر کو نہیں بھیجنا تھا, کبھی بھی وہ ہیئرنگ نہ ہوتی جس میں سب پوائنٹس پہ آپ اگریمنٹ کے ہوئی ہے. مخالفین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بیسیکلی این آر او بنا رہے ہیں, اس کے لیے زمینہ سازی کر رہے ہیں. این آر او کو آپ کو چاہیے, ہمیں نہیں چاہیے, سچے کو این آر او نہیں چاہیے. خان نے 2 باتیں کہی ہیں اس پوری رپورٹ میں, مجھے 2 ضروریات چاہیے, ایک میرے بیٹوں سے میری بات کروا دیں, مجھے کتاب دے دیں, اور یہی چیف جسٹس کہتا ہے کہ جی آپ کی تو آنکھ خراب ہے تو آپ کتاب نہ پڑھیں. تو اگر ان کی آنکھ خراب ہے اور وہ کتاب نہ پڑھیں تو آپ نے یہ کیوں نہیں کہا اس گورنمنٹ کو کہ آج کے آج اس کی آنکھ کا علاج کروائیں, 16 تک ٹائم کیوں دیا؟ گپ شپ. اچھا, یہ آصف علی زرداری صاحب کو اچانک کیا ہوا؟ کل آصفہ بھٹو, آصفہ نہیں دوسری بختاور بھٹو زرداری صاحبہ, کیونکہ بھٹو بھی ہیں زرداری بھی ہیں, جی تو 3 نام دینے پڑتے ہیں. جی جی, تو یہ کیوں اس حد تک ڈائریکٹ چلے گئے خان کی فیملی تک؟ اور خان مجھے نہیں پتا کیا ہوا ہے جی, میرے تو فون ڈیڈ ہو گیا تھا, ہمارے پاس چارجز نہیں تھے. کیا ہوا ہے؟ نہیں پتا. نہیں, کیا ہوا ہے؟ کل اس نے آصف علی زرداری نے کہا کہ جیل سے کیوں ڈرتے ہو تم, جیل سے کیوں اچھا, ہاں میں نے, بلیوں کا کھانا ہیلی کاپٹرز میں اڑ کے جاتا ہے, وہ عمران خان سے کہے کہ تم جیل سے ڈرتے ہو. زرداری تو 3 دن جیل میں نہیں بیٹھا, پہلے ہسپتال میں تھا, پھر 11 سال ایک کوٹھی میں گزارے, اس کوٹھی میں کون آتا تھا, کیا کرتا تھا, ہمیں نہیں پتا. تو ہمارے منہ نہ کھلوائیں. اللہ کا شکر ہے عمران خان کے ورکر ہیں, آپ کے ورکر نہیں ہیں. ہم حیا والے لوگ ہیں, حیا کی بات کرتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں 1.5 سال سے تم گھبرا کے, 2 سال بعد جیل پوچھتی ہے کہ میں کیا ہوں. کل آپ کے بچوں کو جیل بھیجے پھر پوچھنا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آصف علی زرداری کی اچانک یہ انٹری کیا ہے؟ ڈیسپریشن, ڈائنگ مین گراسپس ایٹ اسٹراز. ویسے کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں 3 سال پوری ہوں تو وزیر اعظم کی ٹینیور پوری رہتی ہے, پھر نیکسٹ اس کو نہیں, یہ اس طرف اب تو جو نہیں ہے. تبدیلی آ رہی ہے نا پاکستان میں, یہ 3 سال یا 10 سال یا 20 سال والی نہیں ہے. اب یہ وہ قائد اعظم کا پاکستان بنے گا جس کا قائد اعظم نے خواب دیکھا تھا. پاکستان جاگ چکا ہے, یہ جو بھی کرے پاکستان جاگ چکا ہے. اور خاص کر جو بیوقوفانہ مہم یہ چلا رہے ہیں غزہ کی اور پیس بورڈ کی, کل ٹرمپ نے خود کہہ دیا ہے کہ جو آئے گا پیس بورڈ میں پیسے بھی دے گا پرماننٹ ممبرشپ کے لیے, اور فوج بھی دے گا, اور فوج بھی دے گا. $1 ارب دیں گے. اگر $1 ارب نہیں دیں گے, فوج تو دیں گے نا. کیا کوئی پاکستانی فوجی, چلے اس طرف ایک جاتے ہیں. سیکنڈ, حماس جو فلسطینی ہے اس پہ گن اٹھائے گا؟ میرا ایمان کہتا ہے کوئی فوجی یہ نہیں کرے گا. چلے بھائی, ماضی تو ہمارا بہت ہی درخشاں ہے اس معاملے میں. ہاں جی بالکل, ضیاء صاحب کو اللہ بخشے, لیکن جو انہوں نے کیا تھا جارڈن میں کسی کو نہیں بھولا. ہاں, تو پھر آپ یہ تو نہ کہیں گے نا کہ جب چین آف کمانڈ کا آرڈر ہوتا ہے. نہیں, اب یہ فوج بھی وہ فوج نہیں رہی. میرا ایمان ہے, خان کہتا ہے فوج میری, شہداء میرے, میں بھی وہی بات کہوں گی. چلیں بہرحال اس پہ میرا تھوڑا سا ڈفرینٹ اپینین فیئر ہے. انف. بختاور نے کیوں عمران خان کی مسز کو اور ان کی ذات کو نشانہ بنایا؟ ان کی براٹ اپ یہی ہے, ان کا خاندان یہی ہے, ان کی سوچ یہی ہے. یہ بے نظیر بھٹو کے بچے تو نہیں ہیں, یہ تو زرداری خاندان ہے. بے نظیر بھٹو اللہ اپنی, ہم پشتو میں کہتے ہیں اس کی زمین کی مٹی کے ساتھ اللہ اس کو بخشے. اس میں بہت کمزوری ہوں گی, پر تگڑی عورت تھی, اچھی عورت تھی, گندی باتیں نہیں کرتی تھی. مائی فادر اللہ بلیس ہم, وہ کہتے تھے کہ بے نظیر بھٹو واز اے بگر مین دین ہر فادر. بے نظیر بھٹو کے ساتھ جو جنرل ضیاء نے کیا, اس نے کبھی بھی نواز شریف کی طرح نہیں روتی تھی کہ مجھے کیوں نکالا. وہ تگڑی عورت تھی. اس کے ساتھ جو جسمانی تشدد کیا ان پریزن, اس کے والد کی پھانسی کے بعد وہ 6 مہینے ہاسپٹل میں تھی, کبھی وہ چو چو نہیں کرتی تھی. بٹ یہ آل زرداری ہے, یہ آل بے نظیر نہیں ہے. نہیں, ہاں, بے نظیر بھٹو کو اللہ بخشے. یہ جو ہے نئی کھیپ, اس کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے. تو یہ باپ کے ڈیفینڈ میں آپ کو سمجھتی ہیں یا کچھ اور سمجھ رہی ہیں کہ کچھ الجھایا جائے تاکہ آپ کی یہ جو موومنٹ ہے؟ یہ موروثیت, مصیبت یہ ہے نا کہ آپ برین ڈیڈ لوگ پیدا کرتے ہیں. مجھے کیا پرواہ ہے کہ آصف زرداری کی بیٹی کیا کہتی ہے, نواز شریف کی بیٹی کیا کہتی ہے. یہ ان کی سی وی پہ لکھا کیا ہے؟ زندگی میں 1 روپے ان لوگوں نے کمایا, بس حکومت کے پیسے سے اپنا بورڈ لگا دیتے ہیں. دس از اٹ, ان کا سم ٹوٹل یہی ہے. چلیں جی, بہت شکریہ. شاندانہ گلزار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی. اپنے فیڈ بیک سے کہا کیجیے گا, جا دیجیے. اللہ حافظ. کدھر گئی میرا تمغہ جو آپ نے, او سوری, والا یار.